अस्सलाम को नाज़रीन, मैं हूं लंदन से अमजद चौधरी। आप देख रहे हैं हिटलिस्ट टीवी। नाज़रीन, कुछ डोमेस्टिक खबरें आज शामिल करेंगे इमरान खान साहब को लेकर, और कुछ हम बात करेंगे ईरान और इजराइल का जो तनाज़ा था उसके बाद अब जो चीज़ें सामने आ रही हैं। जिस तरह डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो फ्रस्ट्रेटेड हो रहे हैं और वो ट्वीट्स पे ट्वीट्स कर रहे हैं, और वो चाह रहे हैं कि सारी दुनिया उनके ऊपर यकीन करे, जबकि उनके अपने घर के लोग जो हैं या उनके जो वहाँ पे मीडिया हाउसेज हैं वो भी उन पे जब यकीन नहीं कर रहे, तो वो फिर किस तरह की घटिया लैंग्वेज और छोटी लैंग्वेज इस्तेमाल करके रिपोर्टर्स के बारे में क्या कह रहे हैं। और दूसरा जो एक बहुत बड़ा सेटबैक हुआ है न्यूयॉर्क के अंदर, जो मेयर के इलेक्शन होने हैं उसमें जो जोहरान ममदानी जीते हैं, उसके ऊपर कितनी तकलीफ हुई है डोनाल्ड ट्रंप को, और वो उनके बारे में किस तरह की जिसे कहते हैं कि गिरी हुई गुफ्तगू कर रहे हैं, उसके ऊपर भी बात करेंगे। सबसे पहले हम इमरान खान की बात कर लेते हैं जी। आज उनकी मुलाकात होनी है, जिसमें गंडापुर के साथ भी मुलाकात है और सलमान अकरम राजा जाएंगे। मुझे नहीं लगता कि उनको मिलने दिया जाएगा, क्योंकि बजट को लेके बहुत ज़्यादा इस वक्त जो है वो पीटीआई का जो सोशल मीडिया है वो लोगों को गद्दार के लेबलिंग और ये सारा कुछ हो रहा है। बहरहाल मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा हमें सब्र से काम लेना चाहिए। जो चीज़ें देखें, कितनी देर आप किसी चीज़ को छुपा सकते हैं, हकीकत तो सामने आ ही जानी है अभी। लेकिन जिस तरह की इस्टेब्लिशमेंट हमारे इस वक्त बैठी हुई है, और जिस तरह का उनको वेलकम मिल रहा है, वेस्ट के अंदर भी मिल रहा है, और उनको लग रहा है कि वो अपने मकासद के अंदर कामयाब हो गए हैं, तो वो फिर जो इंटरनल पॉलिटिक्स है उसके ऊपर फिर बहुत ज़्यादा हैवी हो जाते हैं। और जो भी लोग इस वक्त हुकूमत के अंदर हैं, वो अली मीन गंडापुर हो या कोई दीगर लोग हों, तो इतना आसान नहीं है लोगों के लिए। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि अगर अली मीन गंडापुर को प्रेशर है तो वो रिज़ाइन कर दें। देखें, उनकी बात ये बिल्कुल ठीक है कि उनको इमरान खान ने जो है वो इस सीट पे बैठाया था, और अगर इमरान खान समझते हैं कि अली मीन गंडापुर जो हैं वो जो चीज़ें फिलफुल नहीं कर सकते, तो उनका पूरा राइट है कि वही डिसाइड करेंगे। लेकिन ये बात माननी पड़ेगी कि इस वक्त इमरान खान की जो फैमिली है, उनकी जो बहनें हैं, वो तन तनहा इमरान खान के लिए, खुसूसन क्योंकि उनका भाई है, तो उसके लिए तड़प भी रही हैं और उसके लिए कोशिश भी कर रही हैं। और साफ ज़ाहिर हो रहा है कि सब कुछ चाहते हुए भी और पार्टी के साथ लॉयल होने की कोशिश करते हुए भी बहुत सारे लोग जो हैं वो कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ हैं और वो प्रेशर के अंदर हैं। और शायद वो जो एक बात कही जाती है कि बड़े नुकसान से छोटा नुकसान बेहतर है, यानी बड़ा नुकसान ये है कि अगर वहाँ पे गवर्नमेंट चली जाती है खैबर पख्तूनख्वा में, तो फिर आप देख लें कि जिस तरह पंजाब में 200 400 500 हज़ार बंदा निकलना मुश्किल हो जाता है, और फिर जिस तरह मरीम नवाज शरीफ की गवर्नमेंट जो है वो क्रैक डाउन करती है, इसी तरह का सिलसिला जो है वो फिर खैबर पख्तूनख्वा में भी शुरू हो जाएगा। तो इस वक्त एक स्ट्रेंथ जो है पीटीआई के पास कि वो एक माहौल बना सकें और वो एक इम्पैक्ट क्रिएट कर सकें, वो सिर्फ तभी हो सकता है कि अगर खैबर पख्तूनख्वा जो है वहाँ पे उनकी हुकूमत रहती है। गो के हुकूमत को उस तरह फ्री हैंड नहीं है जो होना चाहिए, या जिस तरह क्योंकि लोगों को ये लगता है कि ये वोट इमरान खान की वजह से मिले थे। मैं ये भी आपको बता दूं कि अगर आज ये असेंबली रिज़ाइन कर देती है और एक नया इलेक्शन होता है, तो जितनी सीटें इस वक्त पीटीआई के पास हैं, आप यकीन करें इसकी 80% सीटें नहीं होंगी। क्यों? कि जिस तरह का इलेक्शन इस वक्त जो निज़ाम है पाकिस्तान के अंदर, ये कुछ भी कर सकते हैं और कुछ भी कर जाएंगे, और आप लोग सिर्फ सोशल मीडिया पर बैठकर तनकीद करते रहेंगे। क्योंकि देखें, हालात को ज़रा डीपली जाके देखना पड़ता है कि इस वक्त मुकाबला किससे है। मुकाबला इस वक्त ऐसे लोगों से है जिनके नज़दीक असूल, जिनके नज़दीक कोई क्राइटेरिया, कोई होता है ना कि वो कहते हैं जंग और मोहब्बत में सब जायज़ है। यहाँ तो समझ लें कि नजायज़ जायज़ जो है वो सब चल रहा है और कोई परवाह नहीं है। सारी अदालतें इस वक्त जो हैं वो कब्ज़े में हैं, पूरा पाकिस्तान कब्ज़े में है, और ऊपर से जो वेस्टर्न वर्ल्ड है उनका अपना इंटरेस्ट है। और इसके ऊपर बात करेंगे कि इमरान खान की गवर्नमेंट क्यों गिरी थी, उसके पीछे एक्चुअल रीजनिंग क्या थी। ये बहुत ही जिसे कहते हैं इम्पॉर्टेंट डिस्कशन है, इसके ऊपर फिर किसी दिन बात करेंगे। और ये सारा खेल उस वक़्त से शुरू हुआ, और उसकी वजह जो है वो सिर्फ मैं आपको बता देता हूँ, वो 6.2 जीडीपी जो था ना वो थी। और उसके साथ साथ फिर कौन कौन सी चीज़ें रिलेट हुई हैं, तो वो किसी और वीलॉग में इसके ऊपर बात करेंगे, फिर शायद आप लोगों को बात इजीली समझ आ भी सकती है।
تو یہ عمران خان صاحب کو لے کر ہے، دیکھتے ہیں کہ آج کی ملاقات کے اندر کیا چیزیں نکلتی ہیں، اور کیا علی مین گنڈا پور اور پی ٹی آئی جو ہے جو چینجنگز عمران خان بتائیں گے، اگر تو ملاقات ہو گئی اس کے اوپر عمل پیرا ہو سکتے ہیں کہ نہیں۔ دوسرا، مخصوص نشستوں کا جو کیس ہے وہ امین الدین خان صاحب سن رہے ہیں، اس کے اوپر میرا خیال ہے ٹائم ویسٹنگ ہے کہ بات زیادہ کی جائے۔ آپ کو بھی پتہ ہے کہ چابی والے کھلونے ہیں، اور اس کا فیصلہ جو متوقع فیصلہ ہے وہ کیا ہو سکتا ہے۔ تو یہ تو تھی جی ڈومیسٹک پالیٹکس۔ اب آ جاتے ہیں جناب ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف۔ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ ایک تو آج پینٹاگون کے اندر کوئی آرمی کے جو پرسنل ہیں ان کے ساتھ مل کے ایک پریس کانفرنس کرنا چاہ رہے ہیں، اور وہ چاہ رہے ہیں کہ جو اس وقت جو ان کا میڈیا ہے وہاں پہ امریکہ کا، وہ یہ کلیم کر رہا ہے کہ جناب یہ جو ایران کے نیوکلیر سائٹ کے اوپر جو حملہ کیا گیا ہے وہ ناکام ہوا ہے اور اس میں کامیابی نہیں ہوئی ہے، جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ باضد ہیں کہ بھی ہم نے اپنا ٹارگٹ جو ہے وہ اچیو کر لیا ہے، اور وہ تعریفوں کے اپنے پل باندھتے رہتے ہیں۔ لیکن چونکہ میڈیا اور سی این این اور دیگر جو ادارے ہیں ان کی رپورٹس کے مطابق جو ہے وہ بہت کم نقصان ہوا ہے، اور یہی چیز جو ہے وہ ایران کی جو آفیشیل جو ان کی گورنمنٹ کے لوگ ہیں وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہمارا تو یورینیم ہم نے پہلے سے ہی وہاں سے غائب کر دیا تھا، اور ہمارا تھوڑا سا نقصان ہوا ہے گیٹس وغیرہ کا جو اس کی انٹرنس ہیں اس جگہ کی، تو ہم اپنا پروگرام پھر شروع کر رہے ہیں۔ تو اب ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ پھنس گئے ہیں دونوں طرف سے، اور ڈونلڈ ٹرمپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ اب گھر کے اندر سے جو تنقید ہو رہی ہے اور بڑے میڈیا ہاؤسز کر رہے ہیں تو اس کے اوپر کیا کریں۔ تو شاید وہ تھوڑا سا آج آرمی پرسنل کو ساتھ بٹھا کر کوئی اور اس طرح کی فائری سپیچ کریں گے، لیکن وہ اس وقت بڑے گرم ہیں جو میڈیا کے اوپر بعد میں آتے ہیں۔ اس وقت جو نیو یارک کے اندر جو میئر کے الیکشن ہونے ہیں، جس کے اندر ڈیموکریٹ کے جو کینڈیڈیٹ جو سلیکٹ ہوئے ہیں زوران ممدانی، ان کو لے کر ڈونلڈ ٹرمپ کو کتنی تکلیف ہے، اور کتنے انہوں نے ان کے بارے میں بلو دا بیلٹ لفظ استعمال کیے ہیں کہ اس کی نہ تو آواز اچھی ہے، نہ اس کی شکل اچھی ہے، نہ یہ دیکھنے میں اچھا لگتا ہے، اس کی آواز کانوں میں چپتی ہے، اور ایسے بندے کو جو ہے وہ ڈیموکریٹ پاگل ہو گئے ہیں، ڈیموکریٹ نے ایسے بندے کو جو ہے وہ چوز کر لیا ہے۔ وہ بھائی وجہ یہ ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ ایک مسلمان ہے، دوسری بات یہ ہے کہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف بہت بات کرتا ہے، تیسری بات یہ ہے کہ وہ نیتن یاہو کے خلاف ہے، چوتھی بات یہ ہے کہ وہ مودی کے خلاف ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو تکلیف دے رہی ہیں، تو اس لیے ڈونلڈ ٹرمپ اس کے بارے میں ایسا کہہ رہے ہیں۔ دوسرا، سی این این کی ایک رپورٹر نتاشا کے بارے میں انہوں نے کہا کہ جناب یہ جھوٹ بولتی ہے اور یہ ٹیبل سٹوری کرتی ہے، اور اس کو سی این این کو کتے کی طرح اٹھا کے باہر نکال دینا چاہیے۔ اس طرح کی گفتگو ڈونلڈ ٹرمپ کر رہے ہیں۔ تو یہاں سے آپ ڈونلڈ ٹرمپ کی ذہنی حالت کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ اس وقت کس ذہنی ٹینشن سے گزر رہے ہیں۔ اور انہوں نے جو نیتن یاہو کے بارے میں بھی ٹویٹ کیا ہے کہ میں حیران ہوں کہ نیتن یاہو کے اوپر اسرائیل کے اندر جو ہے وہ مقدمہ درج ہو گیا ہے، اور منڈے کو نیتن یاہو نے عدالت کے سامنے پیش ہونا ہے کہ تم نے اسرائیل کو جو ہے وہ جنگ میں جھونک دیا، اور اسرائیل کا جو ایک بھرم بنا ہوا تھا کہ بڑا طاقتور شکتیشالی جو ہے وہ ملک ہے، وہ سارا دبردوس ہو گیا ہے۔ تو اس کے اوپر وہاں کے جو لوگ ہیں انہوں نے اس کے خلاف مقدمہ درج کیا ہے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اپنے ہیرو کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے، نیتن یاہو نے قربانی دی ہے، نیتن یاہو کتنا ٹینس میں تھا، اس نے جنگ جیتی ہے، اور یہ ساری چیزیں بھی وہ کر رہے ہیں۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت وہ ایک دن ایک بات کرتے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے پچھلی سپیچ کے اندر انہوں نے نیتن یاہو کو ہی گالیاں دی، اور انہوں نے کہا کہ جناب اپنے جہاز واپس لے آؤ، پائلٹ واپس لے آؤ۔ تو بہرحال میں لفظ یوز کرتا ہوتا ہوں کہ مخبوط الحواس، تو میرا خیال ہے کہ یہ مخبوط الحواس سے بھی کوئی اگلی ہی چیز ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب۔ تو یہ ساری صورتحال تھی جی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیں میرا چینل ہیڈ لیس بائی امجد چودھری۔